अस्सलाम वालेकुम सामेईन। उर्दू बोलने और पसंद करने वालों को जादा नूर पर खुश आमदीद। मोहतरमा बानो कुद्सिया का राजा गिद्ध। इसका दूसरा हिस्सा हम सुनाएंगे। प्रोफेसर सुहेल ने अपनी गुद्दी पर दायां हाथ रखा और मेज़ पर ज़रा सा चौंतरा जमा कर बोले, मैं उम्र और तजर्बे में आप लोगों से बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं हूँ, लेकिन चूँकि मेरी शादी नहीं हुई इसलिए मुझे प्यार करने के लिए सिर्फ़ किताबें मिली हैं। अभी तक मेरा पैशन किताबें हैं। क्लास में कभी कभी आप लोग कुछ ऐसे सवाल भी करेंगे जिनका जवाब मुझे नहीं आता होगा, और मैं बदकिस्मती से इतना मुतकब्बर हूँ कि सब कुछ बर्दाश्त करता हूँ। किसी और की इल्मी बरतरी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए आई वांट यू, जब तक आप मेरी क्लास में रहें हमेशा मुझे गुरु समझें, मेरे इल्म को ज़्यादा मानें। कभी कभी ये बिल्कुल शैलो होगा, आप खुद बात की तह को बेहतर समझते होंगे, लेकिन मुझे इस बात का एहसास दिलाकर आपको नुकसान होगा। मेरी छाती छोटी हो जाएगी, मैं अपने विस्कर्स मनवाऊंगा और मेरी बुलेट ढीली हो जाएगी। कौन कौन चाहता है कि मैं एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाऊं? हाथ उठाइए। सवाए आफताब के किसी ने हाथ ना उठाया। भला मिस्टर आफताब, आप क्यों चाहते हैं कि मैं एहसास कमतरी में मुब्तला हूँ? आफताब नेज़े की तरह सीधा खड़ा हो गया। सर, इसलिए कि आप पहले से एहसास कमतरी में मुब्तला हैं। सिर्फ हमारे चाहने से कुछ नहीं होता। कहकहों में सबसे ऊंचा कहकहा प्रोफेसर सुहेल का था। अब कमरे में तसलीस बन गई। लड़कियों की कितार के आखिर में सिमी शाह, लड़कों की टुकड़ी के सिरे पर आफताब भट्ट और इन दोनों के नुक्ता इत्तसाल पर प्रोफेसर सुहेल। गुफ्तगू इन तीनों के दरमियान जानदार सर्कट की तरह चलने लगी। हंसी के ख़त्म होने पर प्रोफेसर सुहेल फिर गोया हुआ, मेरे पास फ़िलहाल मोटरसाइकिल है। किसी लड़के को ज़रूरी काम हो तो वो मुझसे चाबी मांग सकता है, लेकिन जो वादे के मुताबिक मोटरसाइकिल वापस नहीं करेगा वो दोबारा अपने उस हक़ को इस्तेमाल नहीं कर सकता। अगर कोई लड़की बस स्टॉप पर खड़ी हो और हाथ देकर मुझे रोके कि मैं उसे लिफ्ट दूंगा, अगर वो मुझे मोटरसाइकिल मोड़ने को कहे तो मैं उसे उतार दूंगा। अब आप सब बता सकते हैं कि आपके पास क्या कुछ है जो आप दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं किसी हद तक। पेन, एक तरफ से आवाज़ आई, साइकिल कभी कभी, टिश्यू पेपर हमेशा, नोट्स इम्तहान के बाद, लिपस्टिक, सिमी शाह बोली, फ्लाइंग किस, आफताब ने जवाब दिया, गुड, वेरी गुड। मुझे पता चला कि हमारी सोशियोलॉजी की क्लास का जीएनपी काफ़ी है और हम इस पर एतमाद करके आसानी से आगे चल सकते हैं। बाय द वे, क्या आप लोग कुछ समझते हैं कि फ़र्द और मुआशरे का आपस में क्या रिश्ता है? फ़र्द की आज़ादी बड़ी ज़रूरी चीज़ है, लेकिन क्या कभी ये भी मुमकिन होगा कि मुआशरा भी अपनी ज़िम्मेदारियों से आज़ाद हो जाए और फिर भी कायम रहे? अब प्रोफेसर की शक्ल बूढ़ी हो गई, अपने मोटरसाइकिल जितनी पुरानी। हमें मालूम भी ना हो सका कि लेक्चर शुरू हो गया है। प्रोफेसर सुहेल बड़ी चापक दस्ती से फ़र्द और मुआशरे के बाहमी रब्त को ज़ेर बहस ला रहा था, लेकिन कुछ ऐसे बारी बारी गेंद हम सब के कोर्ट में पहुंचता कि हम अपनी पूरी जहनी कुव्वत के साथ इसे प्रोफेसर के कोर्ट में लौटा देते। देखते देखते चेहरे तमतमाने लगे, आवाज़ें तीखी हो गईं, हाथ हवा में चलने लगे। लड़कियां जो नमाज़ें नीत कर बैठी हुई थीं, सुए के साथ बर्फ़ तोड़ती नज़र आने लगीं। बात फ़र्द और मुआशरे से होकर अब दूर जा निकली और हम स्वीडन, थाईलैंड, रोडेशिया, मेक्सिको, युगांडा के मुख्तलिफ़ मुआशरों का तकाबुल करते करते कभी फ़र्द की महरूनी के मुतालिक सोच रहे थे और कभी मुआशरे की बेचारगी पर अफसोस कर रहे थे। फिर से हमेशा उठी और बोली, सर आपका क्या ख्याल है, अगर मुआशरा आइडियल हो तो क्या फिर कोई फ़र्द कभी ख़ुदकुशी कर सकता है? प्रोफेसर ने अपने छत्ते जैसे सर में उंगलियां डबोईं, फिर सवाल को लड़कों की कितार में फेंक दिया। लड़कों की कितार से जब कोई खातर खा जवाब ना मिला तो प्रोफेसर ने कहा, दरअसल ख़ुदकुशी एक सिम्टम है,
کسی معاشرے کے اندر اگر کوئی بیرومیٹر فٹ کیا جائے تو خودکشی اس کا آخری درجہ حرارت ہوگا۔ افسوس مس شاہ، ابھی کوئی آدرشی سوسائٹی ایسی نہیں بن سکی، اس لیے ہم تجربہ نہیں کر سکتے، لیکن خیال کیا جاتا ہے کہ سوسائٹی کا پریشر پاگل پن کو جنم دیتا ہے اور پاگل پن ہی خودکشی کا باعث ہے۔ اس کے بعد وہ ڈرخائم کے حوالے سے دیر تک بات کرتا رہا۔ ہم سب ایسی عمر میں تھے جب خودکشی سے ایک روحانی اور رومانی وابستگی پیدا ہو جاتی ہے۔ ایسی وجوہات کا جائزہ لیا گیا جن کی وجہ سے فرد خودکشی پر مائل ہوتا ہے، اقتصادی، معاشرتی، شخصی، ذاتی اور جبلی وجوہات۔ بالآخر بات خودکشی سے کھسک کر دماغی امراض اور پاگل پن کی طرف مڑ گئی، کیونکہ خودکشی نتیجہ تھی، وجہ نہیں۔ اصلی وجہ وہ دیوانہ پن تھا جس کی بنا پر انسان کئی احمقانہ اقدامات اٹھانے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اینجلا شروع سے آخر تک خاموشی سے بیٹھی رہی۔ پروفیسر سہیل کے ساتھ فرزانہ، طیبہ، کوثر بہت گرم جوشی سے بحث میں حصہ لے رہی تھیں، لیکن یہاں پر ان کی بولتی بند ہو گئی۔ پروفیسر سہیل بولا، آپ لوگوں نے فرد اور معاشرے کی کشمکش کو بہت خوبی سے سمجھا ہے اور بہت سے صحیح نتیجے اخذ کیے ہیں۔ مس فرزانہ ٹھیک کہتی ہیں کہ معاشرے کا پھندا جب فرد کی گردن پر بہت تنگ ہونے لگتا ہے تو کبھی کبھی فرد کو موت سے پہلے خود اپنے فیصلے سے مرنا پڑتا ہے۔ کوثر نے خودکشی کی ان گنت وجوہات کو ایسے بیان کیا کہ اس میں ایک نئی دریافت کی سی تازگی پیدا ہو گئی۔ لیکن اب میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ سوچیں، خودکشی کا فعل جسے آپ سب متفقہ طور پر پاگل پن کی ایک معکوس شکل سمجھتے ہیں، اس پر غور کریں۔ خودکشی پر نہیں، پاگل پن پر۔ وجہ پر نہیں، نتیجے پر۔ وجہ پر غور کریں، نتیجے پر نہیں۔ پاگل پن کی اصلی وجہ کیا ہے؟ یاد رکھیے، پاگل پن جس قدر ششدر کرنے والی حالت ہے، اسی طرح پاگل پن پیدا کرنے کی وجہ کو بھی حیران کن ہونا چاہیے۔ اب ہماری لڑکوں کی ٹیم اس بحث میں لنگوٹے کس کر داخل ہو گئی۔ پاگل پن کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو فنکشنل وجہ ہو سکتی ہے سر، کہ بچہ پیدائشی طور پر نامکمل ہو۔ دوسری وجہ نفسیاتی ہو سکتی ہے، اور گہرا دیکھیے، ان وجوہات کے علاوہ شاید کوئی اور وجہ بھی ہو۔ اب تک آفتاب کے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکلا تھا۔ یہ کشمیری بچہ سفید رنگ کی پیکنگ میں برتھ ڈے گفٹ کی طرح سجا سجایا پڑا تھا۔ آفتاب کی یہ عادت بعد میں ہمیں پتہ چلی کہ جہاں مسکراہٹ سے کام چل جاتا وہاں وہ لفظ ضائع نہ کرتا، جہاں لفظ سے اندیاب پورا ہو جاتا وہاں وہ جملے کو استعمال نہ کرتا، جہاں مختصر بات کافی ہوتی وہاں وہ لمبی بحث میں نہ پڑتا۔ وہ عموماً پوائنٹس میں بات کرنے کا عادی تھا، انگلیوں پر گنتا جاتا، 1 نمبر، 2 نمبر، 3، اور زیادہ وقت اسے نمبر 3 سے آگے بڑھنے کی ضرورت نہ ہوتی۔ ایم اے کی کلاس میں یہ آفتاب کی سب سے لمبی گفتگو تھی۔ آفتاب اٹھا، اس نے اپنے دونوں بازو سلیپ کی طرح اٹھائے۔